अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, लिखना पढ़ना भी नहीं जानते थे। फिर एक अलिफ आपने अपनी जिंदगी में कभी अपने हाथ से नहीं लिखा, अलिफ जिसको आज की ज़बान में ए कह सकते हैं। ए और बी का फर्क नहीं जानते। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, लिखना पढ़ना भी नहीं जानते थे। फिर एक अलिफ आपने अपनी जिंदगी में कभी अपने हाथ से नहीं लिखा, अलिफ जिसको आज की ज़बान में ए कह सकते हैं। ए और बी का फर्क नहीं जानते। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, लिखना पढ़ना भी नहीं जानते थे। फिर एक अलिफ आपने अपनी जिंदगी में कभी अपने हाथ से नहीं लिखा, अलिफ जिसको आज की ज़बान में ए कह सकते हैं। ए और बी का फर्क नहीं जानते। अस्तग़फिरुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी। मुफ्ती तारिक मसूद हफ़िज़हुल्लाह ने एक बयान कर रहे हैं जिस पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मी होने का वो तारीफ़ कर रहे हैं। हाँ, इस पे किसी का इख्तलाफ नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मी होना ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा था। लेकिन यहाँ पे मुफ्ती तारिक मसूद हफ़िज़हुल्लाह ने मतलब लिमिट क्रॉस कर गए और वहाँ पे एक बात ऐसी बताए कि जो हदीस में मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद मुफ्ती साहब ये बताते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में एक हर्फ ही नहीं लिखा। तो मेरे भाइयों, मैं आपको हदीस के रेफरेंस के साथ दिखाऊंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ में से कुछ लिख लिया करते थे। एक्सपर्ट नहीं थे मगर लिख लिया करते थे। तो मेरे भाइयों, मुफ्ती तारिक मसूद हफ़िज़हुल्लाह ने और एक बात कही जो कि मतलब कि सरासर मतलब बिल्कुल ही गिरा हुआ अल्फाज है। जैसे मतलब कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा था, लेकिन उसको इस बात से तस्बीह देना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ए बी भी नहीं पता था, यानी उर्दू के अल्फाज के अरबी के अलीफ और बा नहीं पता था, नाउज़ बिल्लाह। तो मेरे भाइयों, मुफ्ती तारिक मसूद हफ़िज़हुल्लाह का एक बात मुझे याद आ रहा है। जब वो कभी जावेद अहमद गामदी साहब का तारीफ़ करते हैं तो बताते हैं कि उनका बात गलत और उनका अंदाज़ सही, और कभी इंजीनियर साहब का बात करते हैं तो वो कहते हैं कि उनका अंदाज़ भी गलत और बात भी गलत। तो मेरे भाई, बहुत दिनों बाद मुझे एक क्लिप मिला जिस पे मुफ्ती तारिक मसूद हफ़िज़हुल्लाह का अंदाज़ भी गलत और बात भी गलत। मैं मुफ्ती साहब से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप रुजू करें इस वीडियो पे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मी थे, जो लोग उम्मी को भी मतलब गुस्ताखी समझते हैं, वो उनका भी जो है उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो गलत है, और जो उम्मी कहते हुए इस तरीके का अल्फाज इस्तेमाल करते हैं उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू गलत है। तो मेरे भाइयों, आज पूरा कम्प्लीटली देखेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मी थे उनके बारे में, और क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल लिखना पढ़ना नहीं जानते थे या फिर थोड़ा बहुत लिख लेते थे और पढ़ लेते थे, वो आज हमें बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। और आप अलैहिस्सलाम उम्मी थे। अच्छा, उम्मी के लफ्ज़ के ऊपर भी लोगों में ना एक बड़ा अजीब सा, बाज़ इसे गुस्ताखी समझते हैं और बाज़ दूसरी एक्सट्रीम पे चले जाते हैं। उम्मी होना आप अलैहिस्सलाम का कोई ऐब नहीं है। उम्मी आप इस एतबार से भी थे कि सूरह शूरा में, कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने सूरह शूरा के अंदर मक्का को उम्मुल कुरा कहा है, बस्तियों की माँ, क्योंकि सेंट्रल आपकी बेसत खासा अरब के लोगों के लिए थी। इस वजह से भी आप उम्मी हैं, और इस एतबार से भी उम्मी है कि आप अलैहिस्सलाम ने किसी की शागिर्दगी नहीं की, आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, और ये आपका ऐब नहीं था, आपकी खूबी थी। डॉक्टर इकबाल का शायर होना उनकी खूबी है, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम का शायर होना उनकी खूबी नहीं है। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह यासीन में, वमा अल्लमनाहु शिअर वमा यंबगी लह, हमने इन नबी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेर कहना नहीं सिखाया और ना इनके शान शान है। क्योंकि अगर आप शेर कहना सीखे हुए होते तो लोग कहते कि यार इतने अरसे से प्रैक्टिस कर ही रहा था तो एक रिफाइंड किताब इसने लिखी देनी थी, कि उसमें इसमें मलकूती गिना, एक डिवाइन म्यूजिक तो चलता है, अगरचे वो बराबर नहीं, आज़ाद नज़म का स्टाइल है, लेकिन बहरहाल वो एक चीज़ तो है। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। तो नबी अलैहिस्सलाम ने पूरी ज़िंदगी ना किसी फ़िलासफ़र की शागिर्दगी की, ना किसी शायर की। इसीलिए तो लोग फिर हैरान हुए कि यार ये अल्लाह ताला का कलाम है। तो आप उम्मी थे, और ये आपका ऐब नहीं था, आपकी खूबी थी। और इसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरतुल अनकबूत में कैटेगोरिकल इस हवाले से मेंशन किया है कि आप अलैहिस्सलाम की ये खूबी कैसे बन गई।
सूरत अल-अनकबूत में अल्लाह ताला ने आयत नंबर है ये 48, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमा कुंत ततलू मिन क़ब्लिही मिन किताब, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस किताब के नुज़ूल से पहले आप किसी किताब में से कोई चीज़ पढ़ नहीं सकते थे, यानी आपकी कॉम्पिटेंसी नहीं कि आप पढ़ सकें। वला तखुत्तुहु बियमीनिक, और ना आप अपने दाएं हाथ से कुछ लिख सकते थे, ना आप लिखना जानते थे ना पढ़ना जानते थे। इस किताब के नुज़ूल से पहले इदल लरताबल मुब्तिलून, अगर ऐसा होता तो ये बात शक वालों को शक में डाल देती कि ये किताब आपने खुद लिख ली है। अब तो कोई कह नहीं सकता कि आप लिखना पढ़ना जानते, तो ये आपने कैसे किताब ली? ये आपने नहीं लिखी, अल्लाह ने आपके दिल पर नाजिल की। बल हुआ आयातुम बय्यिनात, बल्कि तो अल्लाह की आयात हैं, फी सुदूरिल लदीना ऊतुल इल्म, उनके सीनों में जिनको अल्लाह ने इल्म दिया है। वमा यजहदु बि आयातिना इल्ला ज़ालिमून, और हमारी आयात से तो इनकार नहीं करते मगर जालिम लोग। वक़ालू लौला उनज़िला अलैहि आयातुम मिर रब्बी, और ये कहते हैं कि इस नबी को कोई मोजज़ा क्यों नहीं उनके रब की तरफ से दिया गया। अच्छा, ये आयत कुरान में दर्जनों दफ़ा आती है और एक बंदा हैरान हो जाता है कि हम तो बचपन से इतने हुजूर के मोजज़े सुन रहे हैं और कुरान में बार बार काफिर इतराज़ ही कर रहे हैं कि आपको मोजज़ा क्यों नहीं दिया गया। मोजज़ात हैं बुखारी मुस्लिम में, टेंजिबल फॉर्म में, फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर तोड़ने वाले हिस्सी मोजज़ात, लेकिन कुरान हकीम में जो वो मोजज़ात वो डिमांड करते थे ना, वो सूरह बनी इसराइल में है, जिसमें मैंने 4 लेक्चर दिए, मसला नंबर 131 ABCD। 9 मोजज़ात वो मांगते थे। वो कहते थे हमारे सामने आसमान पे चढ़ के बताओ, और सिर्फ चढ़ने को नहीं मानेंगे, ऊपर से हमारे सामने यूं किताब लेके नाजिल हो, आप यूं इशारा करो तो आपके लिए नहरें रवां हो जाएं, बागात में फल उगने शुरू हो जाएं। तो अल्लाह ताला ने सारी बातों के जवाब में कहा कि तुम कह दो मैं एक बशर हूं, एक इंसान हूं। तो मोजज़ा नबी अलैहिस्सलाम का जिस पे दावे नबूवत है ना, वो एक है, वो ये किताब है, क्योंकि क़यामत तक के लिए नबूवत है। आज आप अलैहिस्सलाम की जो बुखारी मुस्लिम में मोजज़ात हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने पानी के एक प्याले में हाथ रखा तो 1500 सहाबा ने वो पानी पिया, जानवरों को पिलाया, स्टोर कर लिया। और बुखारी मुस्लिम में जाबिर बिन अब्दुल्लाह के अल्फाज हैं, वल्लाह अगर हम 1,00,000 भी होते तो वो पानी ज्यादा था जो एक पानी के प्याले में से आपकी मुबारक उंगलियों से निकल रहा था। और वल्लाह ये मोजज़ा जो है ना, हज़रत मूसा के मोजज़े से भी बड़ा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो पत्थर पे आसा मार के पानी, पत्थर से तो पानी निकल आता है, गोश्त में से पानी नहीं निकलता। लेकिन इसको दावे नबूवत के लिए क्लेम नहीं किया गया, ये तो सहाबा के सामने हुआ। दावे नबूवत के लिए सिर्फ कुरान है, क्योंकि हम उस मोजज़े की वीडियो नहीं ना आज दिखा सकते। किस तरह क्लेम करें कुरान की? हम कहते हैं ये ले चेक करें, इसको साइंस पे पेश करें, किसी एतबार से चेक करें। तो इधर ही अल्लाह ताला ने उस ट्रुथ को रिवील किया। ये कहते हैं ये काफिर के नबी इस्लाम पे मोजज़ा क्यों नहीं नाजिल किया गया? कुल इन्नमल आयातु इंदल्लाह, ए नबी फरमा दीजिए कि मोजज़े तो अल्लाह के पास हैं। व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, और मैं तो सिर्फ डर सुनाने वाला हूं। अवलम यकफीहिम, क्या इनके लिए ये मोजज़ा काफी नहीं है? अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम, कि हमने इनके ऊपर किताब नाजिल की है जो इन पे तिलावत की जाती है। यानी नबी इस्लाम का वाहिद मोजज़ा क्या है? कुरान। ये बड़ा मुश्किल टॉपिक है, क्योंकि इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे तो गुस्ताखी का फतवा लग जाएगा। अच्छा जी, बाकी मोजज़ात को नहीं मानते? वो मानते हैं, क्लेम नहीं करते उनको नबूवत की दलील पे, क्योंकि हम उसको पेश नहीं कर सकते। कौन फिजिकली उसको चेक करवा सकता है? आज ज्यूस पेश कर सकते हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा निकाल के भी ले आए, वो ताबूत सकीना में कहते हैं पड़ा हुआ है, ले आओ, लाओ इसे अजदा बना के बताओ। नहीं। ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुर्दा जिंदा करने को वीडियो दिखा सकते हैं। तो हम जिस की बुनियाद पे नबी अलैहिस्सलाम के लिए प्रॉफिट होना क्लेम कर रहे हैं, हम कहते हैं ये ले देखें फिजिकल फॉर्म में आपके सामने, ये मोजज़ा है। तो ये कुरान हकीम की आयत इस पर सबूत है कि ये किताब है जो मोजज़ा है। इन्ना फी ज़ालिका लरहमा, इसमें है, बेशक इसमें है रहमत व ज़िक्रा लिक़ौमी युमिनून, और इसमें नसीहत उनके लिए जो बात मानना चाहेंगे। जो बात नहीं मानना चाहते उनके लिए कोई नसीहत नहीं है, जो बात मानना चाहेगा उसके लिए किताबुल्लाह में नसीहत है। तो ये बड़ा क्रिटिकल टॉपिक है। और इसमें मैं आपको ज़िम्नन बता दूं, बुखारी मुस्लिम में डिटेल्ड अहादीस है नबी अलैहिस्सलाम पे जो पहली वही नाजिल हुई थी गारे हिरा में। वो स्टार्ट ये हदीस इससे होती है, मिशकात में आपको तीसरी जिल्द में मिल जाएगी, कि जब नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी का 40वां साल आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अचानक दिल दुनिया से उचाट हो गया। आप बड़ी एक डायनामिक लाइफ गुजार रहे थे, कामयाब मक्के के ताजर थे, मक्के की अमीर तरीन औरत के साथ आपकी शादी हुई थी, और आप हर
مکے کے رہنے والے ہر شخص کی آنکھوں کا تارا تھے, صادق اور امین تھے. اچانک ایک بندہ جو اتنا ایکسٹروورٹ ہو, گھر سے وہ کھانا پیک کر کے اور غار حرا میں جانا شروع ہو گیا, اور چند دنوں کے بعد فرشتہ آ گیا وہاں پہ. تو نیچے لوگوں نے یہ بھی سوچنا شروع کر دیا کہ یار یہ اکیلا غار میں بیٹھے رہتا تھا, ہو سکتا ہے اس پہ کوئی آسیب کا سایہ ہو گیا. لیکن جب کلام سنا تو میں نے پچھلی دفعہ وہ زماد والی حدیث سنائی تھی نا, تو کتنا اثر ہوا ان کے اوپر. تو سیدہ خدیجہ کھانا باندھ کے دیا کرتی تھی. آپ کے بزرگ تو 2-2 سال تک کچھ کھاتے نہیں ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کھانا گھر سے لے کے جایا کرتے تھے. یہ ہے سچائی جو بخاری مسلم میں, وہ ہیں کہانیاں. تو وہاں پہ سیدہ عائشہ کے الفاظ ہیں بخاری مسلم دونوں میں کہ آپ پہ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو فرشتہ انسانی شکل میں آیا اور اس نے آپ علیہ السلام کو کہا اقرا, پڑھ. تو نبی علیہ السلام نے کہا ما انا بقاری, میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں, امی تھے آپ. دوسری بار کہا, تیسری بار کہا, پھر اس نے آپ علیہ السلام کو سینے سے لگایا اور بھینچا, اور پھر کہا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, اقرا, اور آگے وہ یعنی 5 آیات پوری. تو پھر نبی علیہ السلام نے اس کو ریپیٹ کیا. اس حدیث میں یعنی ان لوگوں کے موقف کو تائید حاصل ہوتی ہے جن کا یہ موقف ہے کہ نبی علیہ السلام کے سامنے کوئی لکھی ہوئی تختی پہ یہ آیات لائی گئی تھی. کیونکہ اگر اقرا سے مراد یہ ہوتا کہ میرے پیچھے پیچھے ریپیٹ کرو, وہ تو بچہ بھی ریپیٹ کر لیتا ہے. اس کے لیے اس کو یہ نہیں کہنا پڑتا, اس کی زبان ہے کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. یعنی کوئی چیز ریٹن فارم میں آپ کے سامنے لا کے رکھی گئی اور آپ کو کہا گیا. اور یہ بھیجنے کی برکت یہ ہوئی کہ آپ علیہ السلام نے وہ لکھا ہوا بھی پڑھ لیا. لہٰذا یہ جو سورۃ العنکبوت کی آیت ہے نا کہ اس قرآن کے نزول سے پہلے آپ کتاب سے کچھ پڑھ نہیں سکتے تھے, تو اس کا مطلب ہے اس کتاب کے نزول کے بعد اللہ نے آپ کو یہ معجزہ بھی دے دیا کہ آپ پڑھ لیتے تھے. یہ ڈائریکٹ استعداد آپ کے اندر پیدا ہو گئی. دھیان سے سنیے بات. پھر آپ نے وہ آیات پڑھی, پھر آپ واپس آئے کانپتے ہوئی حالت میں, سیدہ خدیجہ کو کہا مجھے کمبل اڑا دو, انہوں نے تسلی دی. بخاری مسلم کے الفاظ ہیں کہ آپ یتیموں کے پر سرے جو ہے وہ شفقت, دست شفقت رکھتے ہیں, آپ محتاجوں کا جو ہے وہ حاجت پوری کرتے ہیں, آپ مہمان نوازی کرتے ہیں, آپ جو تنگ دست لوگ ہیں ان کی مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. پھر وہ ورقہ ابن نوفل جو ان کے کزن تھے, جو ایک کرسچن تھے, ان کے پاس لے گئیں. انہوں نے جب یہ باتیں سنی تو انہوں نے کہا یہ وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی تھی, عنقریب آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی. تو نبی علیہ السلام نے کہا مجھے یہ نکال دیں گے, یہ تو مجھ سے بڑی محبت کرتے ہیں. انہوں نے کہا آپ سے پہلے جس نے بھی توحید کی بات کی ہے اس کے ساتھ اس کی قوم نے یہی کچھ کیا. اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں آپ کی مدد کروں گا. لیکن وہ پہلے ہی فوت ہو گئے. ورقہ ابن نوفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی علیہ السلام کی انہوں نے یعنی جو نبی ہونا ہے اس چیز کو پہچان لیا, حالانکہ وہ نابینا تھے صرف کلام سن کے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ علیہ السلام بعد میں یعنی پڑھنے کی استعداد آپ میں آ گئی تھی, اور لکھنے کی بھی بالکل ایسا نہیں تھا کہ آپ بالکل کچھ نہیں لکھ سکتے تھے. ان لوگوں کے موقف کو تائید ہوتی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اس کتاب کے نزول سے پہلے, الفاظ ہے اس کتاب کے نازل ہونے سے پہلے نہ آپ دائیں ہاتھ سے لکھ سکتے تھے نہ پڑھ سکتے تھے, کیونکہ بعد میں لکھنا ثابت بھی ہے. میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ ہے نبی علیہ السلام کی ہینڈ رائٹنگ, لیکن آپ کو مہارت نہیں تھی لکھنے میں, کیونکہ جس بندے نے کبھی لکھا نہ ہو تو کبھی کبھار وہ لکھے تو مہارت نہیں ہوتی. اور وہ حدیث ہے بخاری میں جو صلح حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا رہا تھا, محمد رسول اللہ کو کٹوایا تھا سہیل ابن عمرو نے, بعد میں خیر مسلمان ہو گئے کہ ہم تو آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے, تو آپ محمد بن عبداللہ لکھیں. سر عمر سیریز دیکھ لیں, اس میں یہ ساری چیزیں فلمائی ہوئی ہیں. تو پھر نبی علیہ السلام نے مولا علی سے کہا, تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کا نام نہیں مٹاؤں گا. حالانکہ حکم ادب پہ فوقیت رکھتا ہے, لیکن نبی علیہ السلام نے بھی اس چیز کو سمجھا کہ محبت کی وجہ سے ہی کہہ رہا ہے. پھر آپ نے فرمایا اچھا مجھے بتاؤ میں خود کاٹتا ہوں. تو بخاری کے الفاظ ہیں آپ نے محمد رسول اللہ پر لکیر پھیر کے اپنے مبارک ہاتھوں سے محمد ابن عبداللہ لکھا. اور وہ راوی حدیث کہتا ہے کہ نبی علیہ السلام لکھ رہے تھے لیکن آپ لکھنے پہ مہارت نہیں رکھتے تھے, یعنی آپ کی ہینڈ رائٹنگ اتنی واضح نہیں تھی. بہرحال آپ نے جو بھی تھا وہ لکھ لیا, یعنی چاند ایک الفاظ لکھنے سے ثابت ہو گیا آپ علیہ السلام تھوڑا بہت لکھ بھی لیتے تھے. پڑھنے کی استعداد آپ میں آ گئی تھی, اور ویسے بھی وہی کو آپ کاؤنٹر ویریفائی کرتے تھے سننے کے بعد
کئی کاتبین وہی اس میں یعنی شامل تھے جو جن کی ڈیوٹیز اس حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لگائی ہوئی تھی. تو یہ امی کو میں نے کلیئر کر دیا کہ امی کا مطلب کیا ہے. یعنی یہ نعوذ باللہ اس کا مطلب کوئی جاہل ہونا نہیں ہے، یعنی آپ علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس طریقے سے رکھا. جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا کہ وہ یعنی شیرخارگی کی عمر میں بول پڑے تھے، نبی علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا کہ 40 سال کی عمر تک پہنچتے ہوئے یعنی لیونر کیلنڈر کے مطابق اور سولر کیلنڈر کے مطابق 39 ایئرز لکھنا پڑھنا آپ نہیں جانتے تھے. اسی جب یہ کتاب آئی تو کسی نے یہ شک نہیں کیا جو سورۃ العنکبوت میں آیا، تاکہ لوگ شک میں نہ پڑ جائیں کتاب آپ نے لکھی ہے. تو یہ اللہ کا ڈیوائن پلان تھا، اس میں فٹ ان یہی پھر اسکیم بیٹھتی تھی جو اللہ تعالیٰ نے رکھی. یہ اس کی حکمت ہے. تو یہ امی لفظ کے اعتبار سے میں نے ڈسکشن کی. میری ایک یوٹیوب پہ ویڈیو بھی ہے رسول اللہ کی ہینڈ رائٹنگ صلی اللہ علیہ وسلم. بعض لوگ اس کو عیب کے طور پر پیش کرتے ہیں، خصوصاً اہل تشیع اور بریلوی حضرات کے نبی علیہ السلام کا امی ہونا. آپ جو کہتے ہیں ان پڑھ جو کہہ رہا ہوتا ہے اس سے مراد جاہل نہیں کہہ رہا ہوتا. ان پڑھ سے مراد وہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ دنیا میں کسی سے نہیں پڑھے ہوئے، اور یہ ان کے لیے معجزہ ہے. نمبر 1. نمبر 2، نبی علیہ السلام کو اللہ نے پڑھایا ہے. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان. اس رحمان جس نے بولنے کی صفت دی ہے انسانوں کو، اسی نے قرآن کا علم بھی رسول اللہ کو دیا اور سکھایا. اس اعتبار سے امی اور ان پڑھ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں کسی سے نہیں پڑھے ہوئے. دوسرا، ان پڑھ اس اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ آپ کے حق میں اس طرح کا لکھنا پڑھنا توہین ہے. وہ میں نے قرآن کی آیات پیش کر دی سورۃ العنکبوت کی. اب بھی کسی کا وہم ہے تو وہ اپنے دماغ کا علاج کروائے اگر اسے توہین سمجھتا ہے. نبی علیہ السلام جو وحی کو انڈورس کرتے تھے وہ لکھی ہوئی وحی پڑھ کے نہیں کرتے تھے، بلکہ آپ وحی لکھواتے تھے اور آپ کے قابل اعتماد لوگ وہ وحی لکھتے تھے، پھر آپ کہتے تھے مجھے سناؤ. حضور کو تو کریم تھا قرآن. سورہ القیامہ میں آیا کہ اس قرآن کو یاد کروانا، آپ کے سینے میں جمع کرنا ہو، اور اس کی تشریح بھی، اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے. تو نبی علیہ السلام اپنی کریمنگ اور یاداشت سے کہتے تھے کہ یہ یوں نہیں، یہ یوں ہے، اس کو فلاں جگہ رکھ دو. اور پھر بخاری میں یہاں تک ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جتنا قرآن نازل ہوا ہوتا تھا اس کا آ کے دورے قرآن حضور کے ساتھ کرتے تھے. رسول اللہ انہیں قرآن سنایا کرتے تھے. قرآن کی ترتیب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے، لوح محفوظ میں یہی قرآن اسی ترتیب کے ساتھ ہے، لیکن نازل اس ترتیب کے ساتھ نہیں ہوا. اب جو ترتیب ہے مصحف کی، یہ وہی ترتیب ہے جو بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، لوح محفوظ کے اندر بھی یہی ترتیب ہے. تو نبی علیہ السلام اس طریقے سے پروف ریڈنگ کرتے تھے. باقی صحیح بخاری میں ایک حدیث موجود ہے، اسی پہ میرا وہ کلپ تھا، رسول اللہ کی ہینڈ رائٹنگ، کہ جب وہ محمد رسول اللہ کٹوانے کا سہیل ابن عمر نے کہا کہ ہم آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے، آپ اس معاہدے میں لکھیں محمد بن عبداللہ کا معاہدہ جو ہے عرب کے لوگوں کے ساتھ. تو نبی علیہ السلام نے جب حضرت علی سے کہا کہ اسے کاٹ دیں، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں تو نہیں کاٹوں گا. احترام میں یہ بات کی کہ میں آپ کا نام کیوں کاٹوں. تو اس میں الفاظ ہیں، نبی علیہ السلام نے کہا کہ یہ تحریر مجھے دو، مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے. جب انہوں نے بتایا یہ لکھا ہے، تو نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اس پہ لکیر پھیری اور آپ نے اپنے ہاتھوں سے لکھا محمد بن عبداللہ. اور وہ بخاری کے الفاظ ہے کہ نبی علیہ السلام لکھنے میں ماہر نہیں تھے. یعنی وہ کاپی تو کوئی بھی کر لیتا ہے نا، مطلب نام لکھنا کوئی اتنا مسئلہ، لیکن آپ علیہ السلام کی ہینڈ رائٹنگ فلوئنٹ اور خوبصورت نہیں تھی کیونکہ آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کچھ بات لکھنا چاہتے تو آپ کے ہاتھ ہی رک جائیں وہاں پہ، ایسا تو نہیں ہوگا. یعنی اگر آپ کوشش کریں تو کوئی چیز لکھی ہوئی ہے تو اس کو کاپی تو آپ کر سکتے ہیں نا، لیکن اگر آپ کو لکھنا پڑھنا نہ آتا ہو دنیاوی اعتبار سے تو پھر آپ کی ہینڈ رائٹنگ واضح نہیں ہو. تو وہ نبی علیہ السلام نے خود اس کو لکھا. اس میں نے کہا تھا کہ یہ نبی علیہ السلام کے حق میں جو لوگ عیب کے طور پہ سے بیان کرتے ہیں وہ شرم کریں. اس میں بھی موجود ہے کہ آپ ماہر نہیں تھے لکھنے میں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امی بنا کے بھیجا. تو
تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ پوری بات سمجھ میں آئی ہوگی، اور مفتی طارق مسعود حفظہ اللہ نے جو بات کہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو الف با یعنی اے بی پتہ نہیں تھا پڑھنے کے اعتبار سے، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ کیا مفتی صاحب کو رجوع کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ آپ ہمیں کمنٹ کر کے بات ضرور بتائیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔